Khush Ahmadid listeners. Today I am going to start a new novel named as मेरा इश्क तेरी जुस्तजू अस कलम मुंतहा चौहान। और नोवेल शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेहोशी के बाद एक बार वो फिर होश व हवास में वापस लौटी, लेकिन खूब अंधेरे के सिवा इसे कुछ भी नजर न आया। न जाने कितने दिनों से वो रस्सियों में जकड़ी जमीन पर पड़ी थी। कब दिन हुआ कब रात वो नहीं जानती थी। कोई जी रूह नजर न आ रही थी। प्यास से हल्क खुश्क हो गया था। गले में कांटे से छुप रहे थे। बमुश्किल अपनी आंखें खोले वो हवास बहाल कर रही थी। भूख और प्यास से निढाल वजूद कर रह गया। बेइख्तियार आंखों में आंसू छलक आए थे। इतनी भी हिम्मत ना थी कि शोर कर सकती या किसी को मदद के लिए ही पुकार सकती। या अल्लाह, मेरी मदद फरमा। मैं मैं बेबस हूँ, मजबूर हूँ। सिर्फ तेरा तेरा आसरा है। मुझे जाने अनजाने में हुई भूल गुनाह माफ़ कर दे। मेरा सब्र टूट रहा है। मेरे मालिक, मुझ पर रहम रहम कर। वो फूट फूट कर रो दी। गुजरा हुआ वक्त कितना हसीन था याद नहीं। याद थी तो अब की अजियत, और अजियत और दुख में तो खुदा ही याद आता है। सारे जहां का मालिक, कौन व मकान का मालिक, वाहदहु ला शरीक, जो अनहोनी को होनी कर दे, मौज़ा रोनुमा कर दे और वहाँ से मदद भेजे जहाँ इंसान की सोच तक रसाई हासिल ना कर सके। इस लड़की का दिल दर्द से चूर था और लो सिर्फ रब से लगाई थी। और खुदा अपने बंदों को कभी मायूस नहीं करता। बेशक खुदा गफूर रहीम है। सीन चेंज। मुसलसल फ़ोन कॉल पे जज होके आखिरकार इसने फ़ोन उठा ही लिया, जबकि चेहरे पे बेजारियत थी। हेलो। माथे की त्योरी इसे मज़ीद दिलकश बना रही थी। नीली कांच सी आंखें, तीखी नाक, कटदार गुलाबी होठ, सफ़ेद व सुर्ख गाल, चमकती हुई पेशानी और गालों की साइड का एक गहरा डिंपल। इस वक्त इस पर एक हुस्न की देवी का गुमान हो रहा था। ओके, सुन लिया, डोंट डिस्टर्ब मी अगेन, कहते साथ ही मगरूर हसीना ने मोबाइल साइड पर रखा और बाहर की जानिब रुख किया, जहां राबिया आंटी, इनकी बहू अनूशे और इनके दो बच्चे, 8 साला शानिया उर्फ शानी और 5 साला अयान, जिसकी आज सालगिरह थी, और वो सब मिलकर सेलिब्रेट कर रहे थे। ताबी आनी, आ जाए ना, फिर केक कट करें। शहरयार अनुषे के शोहर आज घर न थे, इसीलिए पार्टी कल के लिए रखी थी। आज ये आपस में ही मना रहे थे। अयान की ख्वाहिश पे अनुषे और ताबी ने मिलकर केक बेक किया था। डाइनिंग हॉल में इन्होंने सारे इंतजामात किए थे। आ गई मैं, चलो केक कट करो, ताबी ने आते ही कहा था। हैप्पी बर्थडे टू यू। हैप्पी बर्थडे डियर अयान। हैप्पी बर्थडे टू यू। अयान ने केक काटा था और बारी बारी सबको खिलाने लगा था। अयान ने ताबी को केक खिलाया तो बदले में ताबी ने केक इसकी छोटी सी नाक पर लगा दिया था, और अब वो आगे आगे थी और अयान पीछे पीछे। शानी भी केक का पीस लिए इनके साथ साथ थी। जैदी हाउस में इस वक्त खुशियां और किलकारियां थीं। राबिया बेगम ने दिल ही दिल में सबके यूं ही हंसने मुस्कुराने की दुआ की थी। देखा आपने, हमारी ताबी कितनी हंसमुख है। इसके होने से हमारा पूरा घर हंसता मुस्कुराता है। अनुषे ने प्यार भरी नज़रें ताबी पर डाली थीं। जिस घर में जाएगी खुशियां बिखेर देगी। मेरी बच्ची पाकीज़ा दिल है, पाकीज़ा रूह है, राबिया बेगम ने मुस्कुराते हुए नम लहजे में कहा था। अनुषे ने रुख फेर कर इनकी जानिब देखा था, जो बज़ाहिर मुस्कुरा रही थी लेकिन आंखें नम थीं। अनुषे ने इनका कांधा थपका था। खुद वो भी अफसरदा हो गई थी। कितनी ख्वाहिश थी इनकी कि ताबी इनके घर की बहू बन के आए, लेकिन सारी खुशियां कहाँ पूरी होती हैं। इनका अपना बेटा किसी और से प्यार करने लगा तो दिल की ख्वाहिश दिल ही में दम तोड़ गई थी। फुरकान जैदी की वफ़ात के बाद राबिया बेग ने अपने तीनों बच्चों की बहुत अच्छी तरबियत की थी। शहरयार सबसे बड़ा था। बाप की वफ़ात पे वो बीए में था, और इससे छोटी समीरा थी जो एफए में थी, और सबसे छोटा उमर जो कि मैट्रिक में था। और बाप की मौत का सबसे गहरा दुख उमर को ही हुआ था, और यही वजह थी कि वो सबके नज़दीक हो गया था और सबका लाडला बन गया। सभी इसके नाज नखरे उठाते थे।
شہریار نے تعلیم کے ساتھ ساتھ باپ کا بزنس بھی چھوٹی عمر میں ہی سنبھالا۔ رابعہ بیگم نے اپنے بیٹے کا بہت ساتھ دیا۔ 5 سال بعد رابعہ بیگم نے اپنے جاننے والوں میں شہریار کی شادی کر دی اور ساتھ ہی سمیرہ کی شادی UK میں اپنی بھاوج کے بیٹے کے ساتھ فکس کر دی تھی۔ شہریار اور سمیرہ کی شادی ایک ساتھ ہی ہوئی تھی۔ سمیرہ بیاہ کے UK گئی اور انوشے شہریار کی زندگی میں بہار بن کے آئی تھی۔ جیسے عمر گھر بھر میں سب کی آنکھوں کا تارا تھا، ویسے ہی انوشے نے بھی اسے عزیز رکھا تھا اور عمر بھی بھائی بھابھی کرتے ہوئے نہ تھکتا۔ سب سے پیار کرنے والا مغرور شہزادہ اپنی مرحومہ خالہ کی بیٹی تعبیر کو بالکل پسند نہ کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی جب رابعہ بیگم نے شادی کے لیے تابی کا نام اس کے سامنے رکھا تو وہ ہتے سے اکھڑ گیا اور فوراً دل کی بات زبان پر لے آیا کہ وہ اپنی ایک دوست کو پسند کرتا ہے اور وہ دوست بھی اسے پسند کرتی ہے اور دونوں شادی کا ارادہ بھی رکھتے ہیں۔ یوں رابعہ بیگم کو بیٹے کی پسند کے آگے مجبور ہونا پڑا اور دونوں کا رشتہ طے کر دیا۔ جہاں عمر بہت خوش تھا، وہیں تابی دل مردہ کر بیٹھی تھی، کیونکہ وہ بچپن سے ہی عمر کو بہت چاہتی تھی۔ لیکن جب رابعہ بیگم نے اچانک انہیں فون پر عمر اور صلہ کی منگنی کی اطلاع دی تو حقیقتاً تابی کا دل ڈوبا تھا۔ کتنے دن تو وہ بخار میں تپتی رہی تھی۔ وہی اس کا اکلوتا بھائی سبحان حیات خان نے اسے ہاتھ کا چھالا بنا کر رکھا۔ وہ اپنی اکلوتی اور معصوم بہن کا دکھ سمجھ کے بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ کہیں نہ کہیں اسے تابی کے دکھ کا اندازہ ہو گیا تھا، لیکن بنا کسی ثبوت کے وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ تابی نے اپنے بھائی سے بھی اپنے دل کی بات چھپا لی اور دھوم دھام سے منگنی میں شرکت کی۔ منگنی کے بعد عمر صلہ کے ساتھ اسلام آباد شفٹ ہو گیا۔ صلہ جس کمپنی میں جاب کرتی تھی وہاں عمر انٹرنشپ کے لیے آیا تھا اور جان پہچان دوستی میں بدلی اور پھر پسندیدگی میں۔ انٹرنشپ کرتے ہی عمر نے وہیں صلہ کی خواہش پر بزنس اسٹارٹ کر دیا اور جلد ہی صلہ نے اپنی جاب چھوڑ کر عمر کے بزنس کو جوائن کر لیا۔ منگنی کے لیے وہ عمر کے ساتھ لاہور آئی تھی، ساتھ میں اپنے باپ کو بھی لے کے۔ منگنی کے بعد وہ واپس اسلام آباد چلی گئی۔ رابعہ بیگم عمر کی اس منگنی سے دل سے راضی نہ تھی، اسی لیے عمر کو بھی جانے سے نہیں روکا۔ سین چینج۔ تابی آنی میرا گفٹ۔ ایان نے سوتے ہوئے یاد آنے پر گفٹ کی ڈیمانڈ کی۔ لو جی، برتھ ڈے پارٹی کل ہے نا تو گفٹ بھی کل ہی ملے گا۔ تابی نے پیار سے اس کے گال کو کھینچا تھا۔ ایان کی برتھ ڈے اور اپنی چھٹیوں کی وجہ سے وہ لاہور آئی تھی۔ BA کے پیپرز دے کر وہ رزلٹ کا ویٹ کر رہی تھی۔ ایان اور شانیہ کے اصرار پر وہ 1 ہفتے سے یہاں تھی اور جب بھی یہاں آتی انہی کے ساتھ روم شیئر کرتی تھی۔ پکا نا؟ ایان کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ ہاں میرے شہزادے، پکا۔ تابی نے اس کے بالوں کو بکھیرا تو وہ بلک اٹھا تھا۔ اسے اپنے چاچو کی طرح اپنے بالوں سے عشق تھا۔ تابی آنی، آپ نے گفٹ نہیں دینا تو نہ دیں، میرے بال تو نہ خراب کریں۔ ایان نے منہ بسورا۔ شانیہ بھی مسکرا دی، وہ بھی ایان کی اس نیچر سے اچھے سے واقف تھی۔ چلو اب سو جاؤ، رات بہت ہو گئی ہے۔ تابی نے دونوں کو لاسٹ الٹیمیٹم دیا اور لائٹ آف کر دی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ دونوں نیند کی وادی میں کھو گئے تھے۔ تابی نے احتیاط سے دونوں کے اوپر کمفرٹر درست کیا اور باہر بالکنی میں آ گئی۔ بھلے وہ سب کے سامنے ہنستی مسکراتی تھی، لیکن اندر اس کے ایک آگ لگی تھی، محبت چھن جانے کی۔ لیکن شاید ایک طرفہ محبت کا یہی انجام ہوتا ہے۔ پلکیں نم ہوئی تو آنکھوں کے گوشے بھیگ گئے۔ ایک سرد آہ بھری اور چاند کو دیکھنے لگی جو پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا۔ دل میں ایک ٹیس سی اٹھی تھی، ایک درد کا سیلاب تابی کے اندر تھا۔ وہیں دوسری جانب اندھیری کال کوٹری میں وہ اللہ کو یاد کرتی کسی معجزے کا انتظار کر رہی تھی۔ دونوں ہی تکلیف میں تھیں، دونوں کی تکلیف کی وجہ محبت تھی۔ ایک کو محبت چھین جانے کی تکلیف تھی تو دوسری نے محبت کو پا کر محبت کا درد سہا تھا۔ وہی محبت اس کے گلے کا پھندا بن گئی تھی اور وہ یہ تک نہ جانتی تھی کہ اس کال کوٹری میں قید کی وجہ اس کی محبت تھی۔ وہ تو بس روئے جا رہی تھی اور دل سے دعا گو تھی۔ سین چینج۔ دعا اور فریاد اللہ کی بارگاہ میں پہنچ چکی تھی۔ کال کوٹری کا دروازہ کھل گیا تھا، تیز روشنی اندر داخل ہوئی تو اس لڑکی نے آنکھیں میچ لی۔ آنے والا کوئی شخص تھا۔ دھیرے دھیرے چلتا وہ اس لڑکی کے پاس آیا تھا، چیئر گھسیٹ کر بالکل اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ وہ رسیوں میں جکڑی بمشکل اوپر دیکھ پائی۔ اس شخص نے سگریٹ سلگایا، کش لیا اور دھواں سامنے بیٹھے لڑکی پر چھوڑا تھا۔ وہ برداشت نہ کر پائی اور کھانسنے لگی۔ سامنے والا ٹانگ پہ ٹانگ جمائے
سرد آنکھوں سے ایک ٹک دیکھے جا رہا تھا۔ تبھی کوئی اور آدمی اندر داخل ہوا، شاید وہ ملازم تھا۔ اس نے کھانے کی ٹرے اور پانی کا گلاس لڑکی کے سامنے رکھا اور واپس پلٹ گیا۔ پانی پیو تاکہ تمہارے حواس کام کریں۔ سرد لہجہ۔ صلہ اندر تک کانپ گئی۔ آواز جانی پہچانی معلوم ہوئی تھی۔ ذہن پر زور ڈالنے کی بجائے پانی کے گلاس کو بمشکل اٹھانے کی کوشش کی، کیونکہ دونوں ہاتھ رسیوں میں جکڑے تھے، گلے میں کانٹے چبھ رہے تھے۔ سامنے پانی کو دیکھتے پانی کی طلب مزید بڑھ گئی، ایسے جیسے تپتے ہوئے صحرا میں برسوں کا بھٹکا ہوا مسافر۔ اس وقت صلہ صرف پانی کو اپنے اندر انڈیلنا چاہتی تھی، اور کچھ حد تک کامیاب بھی ہوئی تھی، جبکہ بیشتر پانی کپڑوں پر ہی گر گیا۔ یوں لگتا تھا جیسے کوئی بہت بڑا گناہ کیا ہو جو اس قید میں تھی، اور سلوک عادی مجرموں والا تھا۔ کچھ حواس جاگے۔ ایک طنز بھری آواز سماعت سے ٹکرائی تھی۔ تم صلہ ذہن پہ زور دینے لگی تھی۔ بیتے لمحے ایک فلم کی طرح آنکھوں کے آگے چلنے لگے۔ سبحان نے سگریٹ زمین پر پھینکا اور اپنے جوتوں سے بے دردی سے مسلا تھا۔ ایس کے بمشکل صلہ کی آواز نکلی۔ یعنی حواس کام کرنے لگے ہیں، صلہ دی گریٹ کے۔ اب کی بار پرسکون لیکن سرد آواز کانوں سے ٹکرائی۔ مجھے کیوں قید کیا؟ الفاظ ساتھ نہ دے رہے تھے، کیونکہ وجہ وہ بھی جانتی تھی۔ دی گریٹ صلہ عرفان سب کو جاننے کے باوجود بھی انجان بن رہی ہیں۔ امیزنگ۔ سبحان کی دہاڑ پر صلہ ایک دم سہم کر خود میں سمٹی تھی۔ مجھے جانے دو پلیز، صلہ نے آنسو ضبط کرتے ہوئے ہمت سے کہا تھا۔ ایسے کیسے جانے دوں؟ سب کے سامنے ہاتھ اٹھایا تھا تم نے، یاد ہے؟ سبحان اپنا غصہ ضبط کرتے لال انگارہ آنکھوں سے صلہ کو دیکھ رہا تھا۔ پلیز مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی، خدا کے لیے معاف کر دو، جانے دو۔ ہاں صلہ دی گریٹ، معافی مانگنے اور معافی دینے کا وقت نکل گیا ہے، اب تو سزا کا وقت ہے، سزا ملے گی، سخت لہجے میں کہا۔ صلہ کا چھوٹا سا دل بری طرح سے دھڑکا تھا۔ میں پلیز مجھے جانے دو، نہ جانے کتنے دن سے یہاں قید، 3 دن سے، سپاٹ لہجے میں بات کاٹی تھی۔ حیرت کے مارے صلہ کی آنکھیں پھیل گئیں۔ پلیز مجھے جانے دو، امی میری فاتح پڑھ چکے ہیں، ایک اور وار کیا۔ صلہ کی تو زبان کنگ ہو گئی تھی، آنسو متواتر سے بہتے چلے گئے۔ اب یہ ڈرامہ بند کرو اور میری بات کان کھول کر سنو۔ سبحان کو اس کے آنسو مزید غصہ دلا رہے تھے۔ صلہ نے روتے ہوئے اس کی طرف دیکھا تھا۔ یہاں سے نکلنا چاہتی ہو؟ سیدھا آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ سوال کر رہا تھا۔ صلہ نے پتھرائی نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ ایک لمحے کے لیے سبحان ڈگمگا گیا اپنے فیصلے پہ کہ آیا وہ اس لڑکی کے ساتھ صحیح کر رہا ہے یا نہیں، لیکن اگلے ہی پل وہ خود کو کمپوز کر چکا تھا۔ یہاں سے نکلنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے، میرے ساتھ ڈیل کرنی ہوگی تمہیں۔ اب سبحان مکمل فارم میں آ گیا تھا۔ صلہ اسے سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ تمہیں مجھ سے نکاح کرنا ہوگا، نہ صرف نکاح بلکہ 6 ماہ تک لیونگ ہسبینڈ وائف کا ڈرامہ بھی بخوبی انجام دینا ہوگا، تو ہی تمہیں یہاں سے رہائی مل سکتی ہے۔ سبحان اب پرسکون صلہ کو جانچ رہا تھا۔ میں تم سے نکاح؟ صلہ بڑبڑائی تھی۔ لیکن میری تو منگنی ہو چکی ہے۔ صلہ نے فورا سے بیشتر منگنی کا سہارا لیا۔ سبحان نے آگے بڑھ کر اس کی انگلی سے منگنی کی انگوٹھی نکال لی۔ صلہ تڑپ کر رہ گئی۔ پلیز پلیز مت کرو ایسا، میں اور عمر دونوں ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں، ہمیں الگ مت کرو۔ وہ بلک بلک کر رو دی۔ پھر سے ڈرامے؟ سبحان کو پھر سے غصہ آ گیا۔ میرے سامنے یہ پیار کا جھوٹا ناٹک مت کرو۔ تمہارے باپ نے پیسے کی لالچ میں امیر لڑکا دیکھا اور تمہیں استعمال کیا، اور تم باپ کے کہے پر چل کر یہ سب کر رہی تھی، اور وہ عمر 3 دن پاگلوں کی طرح تمہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کر آخرکار تھک ہار کر بیٹھ گیا ہے۔ اینڈ دی گریٹ صلہ عرفان، 3 دن اور 3 راتیں گھر سے باہر رہنے والی لڑکی کو نہ ہی والدین قبول کرتے ہیں اور نہ ہی یہ معاشرہ، اسی لیے بہتر ہوگا میری آفر پر غور کرو، رہائی بھی ملے گی اور پیسے بھی، منہ مانگے دام دوں گا۔ سبحان نے حقارت اور غرور سے کہا۔ صلہ تو لاجواب ہو گئی۔ وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہا تھا، عمر سے رشتہ ایک سازش ہی تو تھی۔ وہ یہ سب نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن سوتیلے باپ کے ہاتھوں مجبور تھی، جس نے اسے دھمکی دی تھی اس کی چھوٹی بہن کو مارنے کی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی راضی ہو گئی اس گناہ کے لیے۔ یہ گناہ ہی تو تھا،
किसी को झूठे प्यार में फंसाना और इसके जज्बात से खेलना ये गुनाह ही तो था, और वो जानबूझकर ये गुनाह कर रही थी। लेकिन इसे ये बात समझ न आई कि सुबहान को ये सब कैसे पता चला, लेकिन जो भी था वो आधा सच जानता था। सीन चेंज। थका हारा वो अभी अपने ऑफिस में आया था और सेक्रेटरी को भी मना कर दिया था कि कोई भी डिस्टर्ब ना करे। चेयर के साथ टेक लगाए वो आंखें मूंदे खुद से लड़े जा रहा था। 3 दिन से वो हर जगह सिला को ढूंढ चुका था, कोई जगह भी इसने नहीं छोड़ी थी। 3 दिन पहले वो इसे इसके घर के बाहर ड्रॉप करके आया था। ड्रॉप करते मोबाइल पे आती कॉल को रिसीव किया था और आगे बढ़ा था, ये जाने बगैर कि वो घर में दाखिल हुई या नहीं। इसे क्या पता था वो इससे इसकी आखिरी मुलाकात होगी। वो अपने तय इसे छोड़े अपने अपार्टमेंट में आ गया था, जो इसने इस्लामाबाद में अपनी रिहाइश के लिए लिया हुआ था। सुबह ऑफिस पहुंचा तो सिला का बाप इसके ऑफिस पहुंच गया और धावा बोल दिया कि इसकी बेटी को कहाँ छिपा के रखा है, रात से वो घर पर नहीं आई है। और ये बात उमर पर पहाड़ बनकर टूटी थी। आखिरी दफ़ा वो उमर के साथ थी और शक भी इसी पे जाता था। उमर ने बारहा यही जवाब दिया, वो सिला को घर के दरवाजे पे ही छोड़ आया था। इसके बाद उमर ने इसे हर जगह तलाश किया लेकिन वो ना मिली। आंखों के गोशे भीगने लगे। कहाँ हो सिला, प्लीज़ वापस आ जाओ। कहाँ चली गई हो, प्लीज़ लौट आओ। मोबाइल पे आती कॉल ने उमर को चौंकाया। एक नज़र डाली, मम्मा जान कॉलिंग लिखा था और लहजा हत्ती अल मकान ठीक किया था। कैसे हो बेटा? इस्लामाबाद जाके माँ को तो भूल ही गए हो। राबिया बेगम ने रुंधी हुई आवाज़ में शिकवा किया था। मम्मा थोड़ा बिजी हो गया था, लहजा नम था। क्या हुआ बेटा, तबीयत ठीक है ना? वो माँ थी, बेटा तकलीफ़ में था तो वो कैसे न समझ पाती। जी जी मम्मा, मैं ठीक हूँ, बस आप सबकी याद आ रही है। लहजा अब की बार नॉर्मल था। तो बेटा आ जाओ, वैसे भी आज शाम को अयान की बर्थडे सेलिब्रेशन हो रही है। आप तो इसका बर्थडे भी भूल गए हो। उमर ने बेइख्तियार माथा मसला था। वाकई मम्मा, याद नहीं रहा, काम में बहुत बिजी था। खैर, मैं इसे फ़ोन कर दूंगा और इसका गिफ्ट भी इस तक पहुंचा दूंगा। जी, और आपका फ़र्ज़ पूरा हो जाएगा, है ना? राबिया बेगम खफकी से बोली थी तो उमर ने लब भींचे थे। शाम तक आप लाहौर होने चाहिए। अयान की बर्थडे का गिफ्ट आप खुद आकर देंगे इसे, समझे आप? राबिया बेगम ने पहले खफगी फिर प्यार भरे लहजे में हुक्म सादर किया था। फ़ोन बंद हो चुका था। उमर ने दोनों हाथ पे सर गिरा लिया था। इस वक्त इसे माँ की अशद ज़रूरत थी। इनकी गोद में सर रख कर रोना चाहता था। वो टूट गया था, हार गया था। कहीं से भी इसे सुराग नहीं मिल रहा था। अब वो इस सब से मायूस हो चुका था। बस खुदा से दुआ मांग रहा था कि वो जहाँ भी हो, अल्लाह इसे अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। उमर ने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करानी चाही तो सिला के वालिद इरफान ने मना कर दिया। वो यही समझ रहे थे कि वो किसी के साथ भाग गई थी, लेकिन उमर का दिल नहीं मान रहा था कि वो बेवफा हो सकती है। उमर के सिला के साथ गुजरा हर पल याद आने लगा था। सीन चेंज। फैसला अब तुम्हारा है। 1 घंटा है तुम्हारे पास, सोच लो, समझ लो और जवाब दो। सुभान खड़ा हुआ। ये सब एक थप्पड़ की वजह से तो नहीं कर रहे तुम, और कोई भी वजह होगी यकीना। सिला के अल्फाजों ने सुभान के कदमों को रोका था, लेकिन पुरसुकून रहा। उमर मेरा कज़न है, जान से ज़्यादा अजीज़ है वो मुझे। जिसे तुम प्यार के झूठे जाल में फंसा कर पैसे ऐंठना चाहती हो धोखे से, तो मैं तुम्हें खुली ऑफर दे रहा हूँ डील के साथ। 6 माह का लविंग हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप, साथ में मुंह मांगा दाम। अपने मजबूत हाथ पैंट की जेब में डाले वो सिला को हर तरह से लाजवाब कर रहा था। यानी अपने कज़िन उमर को तुम मुझसे बचाना चाहते हो और ख़ुद को मेरे साथ फंसा रहे हो। दाद देनी चाहिए आपको। तंजिया मजाक उड़ाते कहा। सुभान ने सजपन से इसके चेहरे की तरफ देखा। जबकि मेरी असलियत भी तुम जान गए हो। तुम अपने कज़िन को मेरी सच्चाई बता के इसे मुझसे दूर कर दो। यही यही तो मसला है। तुमने इसे प्यार के जाल में फंसाया, प्यार का जाल जिसे तोड़ना और इसमें से निकलना आसान नहीं। तुम्हारी सच्चाई इसे बताऊंगा नहीं, दिखाऊंगा। सुभान को गुस्सा आ गया था। और इसके लिए तुम मुझसे निकाह करोगे? क्या निकाह ज़रूरी है? सिला को निकाह से डर लग रहा था कि निकाह करके वो इसके साथ क्या करेगा। सिर्फ 6 माह की डील है, समझी तुम? और हाँ,
बिना निकाह के मेरे साथ एक छत के नीचे रह सकती हो तो बताओ। सुभान अब सीने पे हाथ बांधे इसे हर तरह से बातों में उलझा रहा था। बेइख्तियार ही सिला का सर नफ़ी में हिला था। सो दी ग्रेट सिला, निकाह ज़रूरी है। अब अपने छोटे से जहन को मज़ीद ना उलझाओ। 1 घंटे का टाइम है तुम्हारे पास, सोचो समझो। अगर हाँ करोगी तो जो तुम्हें चाहिए वो तुम्हें मिलेगा, लेकिन तुम्हें वो करना होगा जो मैं कहूँगा, वरना इनकार की सूरत में इस खाने को अपनी ज़िंदगी का आखिरी खाना समझ के खा लेना। सुबह ने सामने रखे खाने की तरफ इशारा किया। लब व लहजे की सख्ती सिला ने अपने दिल पे महसूस की। वो जा चुका था। इसका मुलाजिम आके रस्सियाँ खोल गया था। सिला ने बेइख्तियार अपनी कलाइयाँ दबाई थीं। रस्सियों के निशान वाज़ी थे और ज़ख्म भी बन गए थे। आंखों में फिर से अपनी बेबसी पर आंसू निकल आए थे। वो कहाँ फंस गई? इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। इसे बस अपनी छोटी 11 साला बहन सहर की फिक्र थी। इसे बस इसके पास जाना था। इसे अपने सौतेले बाप पे बिल्कुल भरोसा न था। पैसे के लालच में वो कुछ भी कर सकता था। सिला ने इस लालची इंसान से वादा किया था, वो उमर से 20 लाख लेकर इसके जुए का कर्ज उतारेगी। और इस सब के लिए इसके सौतेले बाप ने ही इसे उमर से प्यार करने का झूठा नाटक करने का कहा। और अब जबकि वो गायब है तो इसे शहर की फिक्र लग गई थी। इसे हर हाल में अपनी बहन को बचाना था। सीन चेंज। खुदा का वास्ता है रमज़ान, मेरी फूल सी बच्ची को कुछ न कहना। सिला आ जाएगी वापस, वो अपने वादे की पक्की है। आबिदा बेगम रो दी थी। भाड़ में गई तुम्हारी बेटी, मुझे उल्लू बना गई है। एक माँ की मोहलत दी है मुझे अली बख्श ने। अगर 20 लाख की रकम ना लौटा सका तो वो मुझे मार डालेगा, और मैं अभी मरना नहीं चाहता। और अगर इसके लिए मुझे तुम्हारी ये बच्ची शहर को हाथ से पकड़कर आगे की तरफ खींचा था, इसे अली बख्श को बेचनी पड़ी ना, तो मैं पीछे नहीं हटूंगा, समझी तुम? और तुम्हारी इस मक्कार बेटी को भी पता चले कि धोखे का क्या अंजाम होता है। सिर्फ 3 दिन में इंतज़ार करूंगा। अगर वो वापस आ गई तो ठीक, वरना बड़ी बेटी की तरह इसका भी फातेह पढ़ लेना। वो शख्स सफाकी की इंतहा पे था। अपनी बोल के वो जा चुका था। आबिदा बेगम आंसू बहाने के अलावा कुछ न कर सकती थी। ये इनके अपने कर्मों का फल था, जिसका एहसास इन्हें अब हो रहा था। जो एक्सीडेंट में अपनी दोनों टांगें गंवा चुकी थीं, ऐसे ही तो इन्होंने अपने पहले शौहर, अपने बच्चों के बाप अरफान को मारा था। रमज़ान की खोखली मोहब्बत में वो खुद को, अपने घर को गंवा बैठी थी, और अब पछतावे के सिवा कुछ न था। छोटी सहर सहमी बैठी थी। माँ के सीने से लगी वो अपनी बहन को याद कर रही थी। वो जानती थी कि चाहे कुछ भी हो जाए, सिला इसकी हिफाजत करने वाली बहन है। लेकिन वो अभी तक नहीं लौटी थी। इसका मतलब था वो खुद किसी मुश्किल में है। सीन चेंज। भैया, आप आ जाते तो अयान खुश हो जाता। मोबाइल कान से लगाए शीशे के आगे खड़ी खुद पर एक फाइनल नज़र डाली। थोड़ी देर में अयान की बर्थडे पार्टी का फंक्शन शुरू होने वाला था। आसमानी रंग का लॉन्ग फ्रॉक, जिस पर वाइट स्टोन का काम हुआ था, और चूड़ीदार पजामा, दुपट्टा और हल्का सा मेकअप। कानों में सफ़ेद रंग के छोटे छोटे डायमंड के टॉप्स, जो हमेशा ही इसके कानों में सजे होते। गले में सोने की चैन इसकी सुराहीदार गर्दन को 4 चांद लगा रही थी। बेटा, मैं आना चाहता था लेकिन एक अहम मीटिंग की वजह से ना आ सका, सुभान ने प्यार से बहन को कहा था। आपकी ये मीटिंग भी ना। उदासी सी छा गई थी। अच्छा, उदास न हो मेरी जान, इंजॉय करो, और बर्थडे की पिक्स और वीडियोस मुझे सेंड कर देना। सुभान ने अलविदाई कलिमात कहे और फ़ोन बंद किया था। ताबी आनी, अब आ भी जाएं। शानी, जो हमेशा ताबी को फॉलो करती थी, अब भी सेम मैचिंग थी। हाँ हाँ चलो, बस बर्थडे बॉय का गिफ्ट ले लो। ताबी ने इतना कहकर गिफ्ट पैक निकाला था कबर्ड से, जो अयान का फेवरेट आईपैड था। दोनों आगे पीछे लॉन में दाखिल हुई थीं। घर के बड़े लॉन को बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। शहरयार ने कोई कसर न छोड़ी थी। अयान के तमाम फ्रेंड्स ने शिरकत की थी, जबकि अयान तैयार होकर किसी रियासत का शहजादा लग रहा था। और आज तो चाल ढाल ही निराले थे। कैसे हो बर्थडे बॉय, कैसा फील हो रहा है? ताबी ने करीब आकर अयान को छेड़ा था। आपको ज़्यादा जल्दी नहीं आ गई? मीठा सा तंज किया था। ताबी इसके स्टाइल पर खिलखिलाकर हंस दी थी। तभी सबकी नज़रें गेट से अंदर आते उमर पर जा टिकी थीं।
ताबी की नज़रें भी इस पर उठी थीं तो पलटना ही भूल गईं। दिल ने एक बीट मिस की, फ़ौरन नज़रें फेर लीं। उमर चाचू। अयान भागता हुआ उमर के पास गया था। उमर को देखते ही अयान का नाज व नखरा कहीं दूर जा सोया था। उमर ने अयान को गोद में उठा लिया। सभी उमर के इर्द गिर्द जमा हो गए थे। पूरे ख़ानदान में वो खूबसूरती और जहानत की अमली मिसाल था। ख़ानदान की काफ़ी लड़कियां इस पर फिदा थीं और ताबी के लिए वही सब कुछ था, लेकिन उमर की मंगनी ने सबके ख्वाबों को चकनाचूर कर दिया था। शहरयार उमर के साथ बगलगीर हुआ था। राबिया आंटी ने बलाएं ली थीं। सभी से प्यार समेटने लगा। वो पूरे घर की जान था। चलो आ जाओ बच्चों, केक काटें। राबिया आंटी ने सबको टेबल के पास चलने का इशारा किया, जहाँ ताबी अपने हुस्न और मासूमियत का जलवा बिखेर रही थी। एक नज़र ताबी पर पड़ी तो वो ठिठक गया। वो पलकें गिराती उठाती उमर को अट्रैक्ट कर रही थी। शहरयार के कंधा हिलाने पर वो चौंका था और आगे बढ़ा। ताबी नामहसूस अंदाज से साइड पर हो गई थी। वो उमर की वहाँ मौजूदगी पर खुद को वहाँ अनफिट महसूस कर रही थी, क्योंकि वो सब कुछ तो हो सकती थी, लेकिन इनकी फैमिली का हिस्सा नहीं बन सकती थी। अयान ने एक लम्हे के लिए उमर का हाथ ना छोड़ा था। मुस्कुराहट इसके चेहरे पे वाज़ी नज़र आ रही थी। हैप्पी बर्थडे के शोर पे अयान ने उमर के हमरा केक काटा था और सबको बारी बारी खिलाने लगा। तभी ढूंढते ढूंढते नजरें ताबी पर मरकूज हुई थीं। फट से इसे खींचकर अपने पास ले आया था और केक का एक पीस इसके मुंह में डाला था। अब सेल्फीज का टाइम था। अयान ने एक तरफ उमर का हाथ थाम रखा था तो दूसरी तरफ ताबी थी। बाकी सब फैमिली मेंबर्स साथ थे। सब खुश थे, मुकम्मल थे। एक क्लिक ने इन सब को एक साथ एक फ्रेम में कैप्चर किया था। सीन चेंज। सुभान गहरी सोच में रॉकिंग चेयर पर झूल रहा था। आने वाले वक्त के बारे में सोच रहा था। लहे अमल तैयार कर रहा था कि मोबाइल की मैसेज टोन पर चौंका था। मैसेज खोला तो सामने जैदी हाउस की तस्वीर शो हुई थी। वो बर्थडे पार्टी फैमिली की पिक्चर थी। सभी खुश नज़र आ रहे थे। सुभान की नज़र उमर और ताबी पर जा ठहरी। सख्ती से लब भींच लिए थे। कैसे कैसे उमर, मेरी ताबी पे तुमने इस कमज़र्फ लड़की को तरजीह दी। ये भी नहीं सोचा मेरी ताबी पर क्या बीतेगी। वो मासूम तो दिल का दर्द छुपा गई, लेकिन मैं तो इसका भाई हूँ, इसका बाप माँ सब कुछ मैं ना जान पाता। ऐसे कैसे मुमकिन था। मोबाइल को साइड पर रखे। तुम्हें पछताना होगा, तुम पछताओगे। एक हीरो को तुमने ठुकराया, एक बेमोल पत्थर की खातिर। अब मैं सुभान हयात तुम्हें बताऊंगा ठुकराना क्या होता है। एक जुनून था इसके अंदर। कलाई पे बंधी घड़ी पर टाइम देखा। अपने मुलाजिम को बुलाया था। इसे सब समझा के जाने का इशारा किया और खुद वालिदैन की तस्वीर के सामने जा खड़ा हुआ। बाबा, मम्मा, क्या सोच के आपने बचपन में उमर और ताबी का रिश्ता तय किया? क्यों क्यों किया ऐसा? वो शख्स हमारी ताबी के लायक ही नहीं, जो हमारी ताबी की सच्ची और खरी मोहब्बत को ना समझ सका। और आपने ऐसे इंसान के हवाले ताबी को करना चाहा? हरगिज़ नहीं, वो हमारी ताबी के काबिल नहीं। मैं बहुत जल्द हमारी ताबी के लिए एक बहुत अच्छा लड़का ढूंढूंगा, जो इसके मेयार का हो, इसे समझे, इसे मान दे, ना कि बीच रास्ते में छोड़कर किसी और के संग चला जाए। सुभान आज अपने दिल का बोझ अपने वालिदैन से बांट रहा था। 16 साल का था जब वालिदैन प्लेन क्रैश होने में इंतकाल कर गए। इस वक्त ताबी सिर्फ 10 साल की थी। सुभान ने ताबी को माँ और बाप दोनों बनकर पाला। वक्त से पहले बड़ा हो गया। पढ़ाई और बिजनेस एक साथ जारी रखा। इस सब में राबिया आंटी के शौहर मिस्टर जैदी ने और हयात साहब के दोस्त मिस्टर खुर्रम ने इनकी बहुत मदद की। तो वहीं राबिया आंटी ने ताबी को माँ की कमी महसूस न होने दी। अपनी रिजर्व और तन्हाई पसंद तबीयत की वजह से वो अपनों में ज़्यादा घुलता मिलता ना था, लेकिन ताबी को कभी न रोका। सीन चेंज। वो राबिया आंटी के बहुत करीब थी और हमेशा के लिए जाना भी वहीं था। इसीलिए सुभान ने ताबी के लाहौर जाने और राबिया आंटी के घर रहने पे कभी एतराज़ ना किया। लेकिन उमर की मंगनी के बाद अब उसे ताबी का वहाँ जाना चुभता था। वो अब भी इसे वहाँ ना भेजता अगर इसने सिला दी ग्रेट का चैप्टर ना खोला होता। पर ऐसे में ताबी का यहाँ ना होना बेहतर था। सीन चेंज। मुझे तुम्हारी डील मंजूर है, सिला ने बमुश्किल अल्फाज अदा किए। सुभान के चेहरे पर फिर भी सर्दपन था, जैसे वो इसका जवाब पहले से ही जानता था। लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं।
सिला फौरा से बेशतर बोली। इस वक्त वो सुबहान के रूम में इसके सामने खड़ी थी। तहखाने से इसे ऊपर पहुंचा दिया गया था और अब ऐसे खड़ी थी जैसे मुजरिम सज़ा के लिए खड़ा होता है। तुम्हारी ऐसी कंडीशन है कि मेरे सामने कंडीशन रखो, सुबहान ने चबा चबा कर कहा था। हाँ, जानती हूँ कि मैं तुम्हारी कैदी हूँ, फिर भी मेरी कुछ शर्तें हैं। क्योंकि डील की ऑफ़र भी तुमने ही की है ना। सिला अब मुकम्मल फॉर्म में आ गई थी। ओके बोलो। टांग पर टांग जमाए नजरें सिला पर टिकाई थीं। निकाह से पहले तुम्हें मुझे 20 लाख देने होंगे, कहते हुए एक लम्हे को सिला की ज़बान लड़खड़ाई थी। और मुझे मेरी माँ और बहन की सिक्योरिटी देनी है। अभी वो जहाँ हैं इन्हें वहाँ ख़तरा है। और सिला जो सुबहान को देखे जा रही थी, सुबहान की नज़र से कंफ्यूज हो रही। अभी और भी हैं, सुबहान पुरसुकून सा बोला। सिला ने थूक निगला और हिम्मत जमा की। हाँ, आखिरी शर्त, तुम मेरे करीब नहीं आओगे। बमुश्किल ही सही, लेकिन आंखें बंद किए बोल दिया। कुछ पल खामोशी छाई रही। सिला ने धीरे से आंखें खोली। वो वैसे ही पुरसुकून सा बैठा था। सिला की आंखें खोलने पर वो उसके करीब आया। वो डर के एक कदम पीछे हटी। निकाह के बाद तुम्हें 10 लाख दूंगा। 6 माह की डील है। 6 माह बाद जब डील ख़त्म होगी तब 20 लाख दूंगा। तुम्हारी माँ और बहन को सेफ जगह पर पहुंचा दूंगा। और सुबहान इसके बिल्कुल करीब जा खड़ा हुआ। दोनों की पल भर को नजरें मिली। एक की आंखों में डर था तो दूसरे की आंखों में नफरत। तुम्हारी तीसरी शर्त, तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि मैं तुम्हारे करीब आऊँगा? बिना पलके झपके वो बोला था। तुम्हारी हैसियत मेरे लिए मेरे मुलाजिम से भी कम है। तुम इस काबिल हो कि तुम्हारे करीब आऊँ? दांत पीसते हुए बोला। हर अल्फाज सिला के दिल के पार हुआ। बेइख्तियार ही आंखों के नैन कटोरे पानी से भर गए। इतनी इंसल्ट सिला ने कभी सोचा न था। अपने दिमाग से ये खुराफात निकाल दो। करीब आना तो दूर की बात है, तुम पर एक नज़र डालना भी पसंद न करूं मैं। आंसू बांध तोड़कर गालों पर फिसल गए थे और इस एक लम्हे में सुबहान ठिठका था। वो अपने सख्त अल्फाज पे लब भीज गया था। न जाने क्यों, लेकिन इसके आंसू सुबहान को नागवार गुजर रहे थे, इसीलिए रुख फेर लिया। सिला ने भी मुंह फेर के फौरा आंसू पहुंचे थे। वो इस इंसान के सामने कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी। एक बात याद रखना, मैं धोखे देने वालों को ना तो माफ़ करता हूँ और ना ही इन पर एतबार करता हूँ। सपाट लहजे में बोलता वो सिला को मज़ीद कुछ बोलने से पहले ही चुप करवा गया था। थोड़ी देर में मौलवी और गवाहान आ जाएंगे, तैयार होकर नीचे आ जाओ। बिना देखे वो दरवाजे की तरफ बढ़ा था। सिला ने इसकी चौड़ी पुश्त पर नज़र डाली थी। वो मर्दाना वजाहत का आला शाहकार था और इस पर इसकी आंखों का सर्दपन इसे मज़ीद दिलकश और सबसे अलग बनाता था। धोखेबाज मैं तो खुद क्या है? खुद नहीं धोखे दे रहा है अपने कज़िन को। छुपकर कज़िन की मंगेतर को किडनैप किया और छुप छुपा कर अब निकाह कर रहा है। क्या ये चीटिंग नहीं है? बड़ा आया मुझे धोखेबाज कहने वाला। सिला दिल की भड़ास निकाल रही थी। मैडम, आपका ड्रेस। एक अधेड़ उम्र खातून अंदर दाखिल हुई थी, साथ में ब्यूटिशियन भी थी। सिला को समझ न आया कि जब निकाह एक डील है, किसी के सामने जाहिर भी नहीं करना, तो फिर दुल्हन की तरह तैयार क्यों? वो नासमझ ये भी न समझती थी कि इसमें भी सुबहान की कोई चाल हो सकती है। वो कोई भी काम बिना किसी वजह के नहीं करता। सीन चेंज। सब कुछ अच्छे से हो गया ना? सब सोने के लिए जा चुके थे सिवाय उमर के। वो माँ की गोद में सर रखे आंखें मूंदे सुकून हासिल कर रहा था। शिशवा पंच में था कि माँ को सिला की गुमशुदगी का बताए या नहीं। बेटा, पहला फंक्शन था घर में, तुम्हारी मंगनी के बाद सिला को भी ले आते साथ, वो भी शामिल हो जाती। राबिया बेगम की बात उमर का दिल धड़का गई थी। मम्मा, कुछ काम था इसे, वरना ज़रूर आती। बात बना के उमर ने टाला था। क्या बात है बेटा, आप इतने चुप चुप क्यों हो? कहीं सिला से कोई झगड़ा तो नहीं हुआ? राबिया बेगम को उमर की खामोशी खटक रही थी। अरे नहीं मम्मा, ऐसी कोई बात नहीं है, बस दिल चाहता है यूं ही आपकी गोद में सर रख के लेटा रहूं। उमर माँ की तरफ करवट बदल कर लेट गया और अब माँ के चेहरे को आंखों से चूम रहा था। राबिया बेगम ने प्यार से उमर के बाल संवारे थे। मम्मा, एक बात पूछूं? उमर ने आंखें बंद करते हुए सवाल किया था। मम्मा, अगर आपका कोई बहुत अपना आपसे खो जाए तो क्या करना चाहिए? ठहरा हुआ लहजे में पूछा गया था। इसे ढूंढना चाहिए, बालों में हाथ चलाते हुए प्यार से ठहरे लहजे में कहा था। अगर ढूंढने से भी ना मिले तो? बरजस्ता कहा था। फिर खुदा पे छोड़ देना चाहिए, वो बहुत कारसाज है।
وہ بگڑی کو خوب بنانا جانتا ہے۔ لہجے میں یقین تھا۔ مما، خدا سے مانگوں تو وہ دے دیتا ہے؟ اٹھتے ہوئے پوچھا تھا۔ رابعہ بیگم کو بیٹے کی خاموش سی طبیعت کھٹک رہی تھی۔ ہاں بیٹا، وہ ذات اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے۔ وہ اپنے بندوں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ رابعہ بیگم کی بات پر عمر پل بھر کو چپ ہوا تھا۔ مما، ساری دعائیں قبول ہو جاتی ہیں؟ ایک اور سوال کیا۔ بیٹا، یہ تو خدا پہ ہے۔ اکثر ہم اپنے لیے بہتر کی دعا کر رہے ہوتے ہیں، پر وہ اوپر والا ہمیں بہترین دینا چاہتا ہے تو دعا قبول نہ ہونے پہ دکھی ہو جاتے ہیں۔ یہ نہیں سوچتے کہ جو اللہ جانتا ہے وہ ہم نہیں جان سکتے۔ ہم بہتر کی خواہش میں بہترین سے بھی نظریں چرا رہے ہوتے ہیں۔ اللہ کے ہر کام میں مصلحت چھپی ہوتی ہے، اور بیٹا، جو دعائیں قبول نہ بھی ہوں وہ آخرت میں ہمارے نیک اعمال میں شامل ہو جاتی ہیں۔ اور ہمیشہ اللہ سے گمان نیک رکھو۔ وہ دے کے بھی آزماتا ہے، لے کے بھی۔ بس بیٹا، صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے۔ رابعہ بیگم کی ہر بات عمر کے دل پہ جا کر لگ رہی تھی۔ جلتی آنکھ پر ماں کی باتیں ٹھنڈی پھوہار بن کر برس رہی تھیں۔ مما، دعا جلدی قبول ہو جاتی ہے یا بد دعا؟ ایک لمحے میں دماغ کے کسی کونے میں تابی کا چہرہ جھلملایا تھا تو لب خود بخود واہ ہوئے تھے۔ رابعہ بیگم ٹھٹکی تھیں۔ بیٹا، سچے دل سے کی ہوئی ہر دعا عرش تک خود بخود پہنچ جاتی ہے۔ بس کوشش یہی کرنی چاہیے کہ کسی کی آہ نہ لگے، ورنہ دکھی اور ٹوٹے دل کی فریاد عرش تک ہلا دیتی ہے۔ عمر کو اس کے سوالوں کا جواب مل گیا تھا۔ یعنی تعبیر حیات خان، تمہاری آہ نے مجھ سے سب چھین لیا۔ دکھ سے آنکھیں میچی تھی۔ مما، آپ سو جائیں، رات کافی ہو گئی ہے۔ عمر نے رابعہ بیگم کا ماتھا چوما اور اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ بیٹا، اپنے دل و دماغ کو خالی کر دو۔ خدا کے آگے سجدہ ریز ہو جایا کرو۔ جب کوئی راستہ نظر نہ آئے، وہ کارساز ہے، راستے بھی دکھاتا ہے، منزل تک بھی پہنچاتا ہے۔ رابعہ بیگم نے عمر کو اپنے لفظوں سے تسلی دی تھی۔ وہ ماں کے آگے تو نہیں کھلا، لیکن ماں ماں ہوتی ہے۔ اولاد کی تکلیف 7 سمندر پار بھی جان جاتی ہے۔ عمر اس بات میں سر ہلا کے باہر نکل آیا تھا۔ ایک دم سے دل گھبرانے لگا تو سیڑھیوں کے ساتھ بنی بالکنی میں چلا آیا تھا، لیکن وہاں پہلے سے موجود تابی کو دیکھ کر ٹھٹکا۔ وہ ارد گرد سے بے خبر چاند کو دیکھے جا رہی تھی۔ عمر کو ایسا لگا خدا سے اس کی شکایتیں لگا رہی ہے، بد دعائیں دے رہی ہے۔ مانگ لی میرے حصے کی بد دعائیں خدا سے؟ بے اختیار ہی لہجہ تلخ ہوا۔ تابی ایک دم چونکی۔ عمر کو دیکھ وہ بری طرح سے ٹھٹکی تھی، جبکہ اس نے کیا کہا وہ دھیان نہ دے سکی۔ کیا ہوا؟ سکون مل گیا خدا سے شکایتیں کر کے؟ عمر اس کے قریب آیا، لہجہ تلخ اور دکھی ہوا۔ میں نے کسی کی شکایتیں نہیں لگائیں۔ تابی بہت ڈسٹرب ہو گئی تھی۔ دل تھا کہ دھڑک دھڑک کے باہر آنے کو بے تاب تھا۔ نظریں تھیں کہ جھکی جا رہی تھیں۔ کیوں بد دعا دی مجھے؟ تابی جو سیڑھیوں کی جانب بڑھ رہی تھی، عمر نے جارحانہ انداز میں کلائی سے پکڑ کر اپنے مد مقابل کیا۔ وہ سخت گھبرا گئی۔ عمر کے جنونی انداز سے اسے ڈر لگا۔ اپنی کلائی چھڑانی چاہی۔ میں نے کوئی بد دعا نہیں دی، تبھی مجھ سے سب کچھ چھین گیا۔ تمہاری آہ لگی۔ گرفت مزید مضبوط ہوئی۔ عمر کی سانسوں کی تپش تابی اپنے چہرے پہ محسوس کر رہی تھی۔ ایک پل میں ہی اس کی نظریں بھیگی تھیں۔ میرا ہاتھ چھوڑیں، مجھے درد۔ عمر نے اسے شدت سے خود کی طرف کھینچا تھا۔ وہ تڑپ ہی تو گئی تھی۔ تابی نے دونوں ہاتھ اس کے سینے پہ رکھ کے پیچھے کرنے کی ناکام کوشش کی۔ درد تو یہاں ہو رہا ہے۔ اپنے سینے کی طرف انگلی سے اشارہ کیا۔ لہجہ بہت تلخ تھا، ضبط کے کڑے مراحل سے گزر رہا تھا۔ تابی کو اپنی ٹانگوں پہ کھڑے رہنا مشکل لگ رہا تھا۔ تمہاری وجہ سے صلہ، کہتے کہتے وہ رکا، لب سختی سے بھینچے تھے۔ صلہ کے نام پر تابی چوکی تھی۔ چلی جاؤ یہاں سے، اس سے پہلے کہ میں اپنا ضبط کھو دوں۔ عمر نے ایک جھٹکے سے تابی کو خود سے دور کیا۔ صلہ کو کیا ہوا؟ بمشکل بول پائی تھی۔ نام بھی مت لینا اس کا، جاؤ یہاں سے۔ پلٹ کر غصے کو ضبط کرتے ہوئے اسے دھمکایا تھا اور نیچے جانے کا اشارہ کیا۔ تابی پتھرائی ہوئی نظروں سے اس بکھرے ہوئے انسان کو دیکھ رہی تھی۔ چاہ کر بھی وہ مزید کچھ نہ کہہ سکی اور فورا پلٹ کر سیڑھیاں اتر گئی۔ عمر سے اپنا غصہ ضبط نہ ہو پا رہا تھا۔ مکہ بنا کر دیوار پہ دے مارا۔ سین چینج۔ صلہ عرفان ولد محمد عرفان، آپ کو 20 لاکھ
سکہ رائج الوقت سبحان حیات ملک ولد حیات خان کے ساتھ نکاح قبول ہے؟ دلہن بنی بیٹھی وہ آنسو رو کے گھونگھٹ نکالے مولوی صاحب کے الفاظ سن رہی تھی۔ یہ وہ نکاح تھا جو صرف 6 ماہ تک رہنا تھا، اس کے بعد علیحدگی۔ یہ نکاح نہیں ایک ڈیل تھی۔ آنکھوں کے پردے پہ سحر کا چہرہ لہرایا تھا تو لب خود واہ ہوئے تھے۔ قبول ہے، سانس روکے وہ بول دی تھی۔ اس طرح 3 بار قبول ہے کر کے مولوی صاحب سبحان کی جانب مڑے تھے۔ سبحان سے بھی نکاح کے قبول و ایجاب کے بعد دعا مانگی گئی تھی۔ سبحان کے 3 دوست اور ایک کے ساتھ اس کی بیوی وہاں موجود تھے۔ سبحان کے یہ تینوں دوست اس پہ جان چھڑکتے تھے، بالکل بھائیوں کی طرح تھے۔ بہت مبارک ہو، مولوی صاحب کی آواز آئی تھی تو سبحان باری باری سب کے گلے لگا تھا اور اپنے ایک دوست کو اشارہ کیا، وہ سمجھ گیا۔ چلیے جی، دولہا دلہن کو ایک ساتھ بٹھائیں، تصویریں لینی ہیں۔ صلہ کا گھونگھٹ ہٹا، وہ ایک دم سے گھبرا گئی۔ سامنے ہی سبحان پوری آن بان شان سے کھڑا تھا۔ ایک لمحے کو صلہ کو دلہن کے روپ میں دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ وہ واقعی بہت حسین تھی اور دلہن کے روپ میں سامنے والے کو زیر کر رہی تھی۔ اسے نظروں سے سراہتے ہوئے سبحان محو تھا۔ صلہ نے فوراً نظریں جھکا لی۔ سبحان کو بھی اپنی بے اختیاری کا فوراً احساس ہوا اور خود کو دل میں ملامت کی کیوں وہ بے خود ہوا، لیکن وہ نہیں جانتا تھا نکاح کے بول کی طاقت کو۔ بھابھی از لوکنگ گارجیس، بہت خوبصورت ہیں آپ۔ عہد کی بیوی نادیہ نے صلہ کو دیکھتے ہی بلائیں لیں، لیکن صلہ اس کی بات پہ مسکرا بھی نہ سکی۔ پہلے سبحان اور صلہ کی ایک ساتھ تصویریں لی گئیں، پھر سب مل کر تصویریں بنانے لگے۔ صلہ ان سب میں بری طرح سے الجھی ہوئی تھی۔ وہ جلد از جلد اس بناوٹی ماحول سے نکلنا چاہتی تھی۔ چہرے پہ بیزاریت چھانے لگی۔ بھابھی آئیں، آپ کو روم میں لے چلوں۔ نادیہ نے صلہ کو سہارا دیا اور سبحان کے روم میں پہنچا دیا۔ صلہ نے بھی شکر ادا کیا۔ نادیہ وہیں صلہ کے لیے کھانا لے آئی تھی، جسے صلہ نے بمشکل حلق سے 3-4 نوالے ہی اتارے تھے، حالانکہ بھوک اسے کافی لگی تھی۔ اس دوران نادیہ سبحان کی تعریفوں کے قصیدے پڑھ رہی تھی۔ صلہ ضبط سے سنتی رہی۔ کچھ ہی دیر میں وہ چلی گئی اور صلہ کے لیے ایک نیا سوال چھوڑ گئی۔ یہ سبحان کا گھر نہیں، اس کا فارم ہاؤس تھا۔ اس کا اصل گھر شہر میں تھا اور یہ علاقہ شہر سے کافی دور تھا۔ اسی لیے اب وہ جلدی جا رہے تھے کہ راستہ کافی لمبا بھی تھا اور علاقہ خطرناک بھی۔ تب صلہ کو احساس ہوا کہ وہ تو دیو کی قید میں آ گئی ہے، اب نہ جانے وہ آگے کیا کرنے والا تھا۔ دل تھا کہ بری طرح سے دھڑک رہا تھا، بس نہیں چل رہا تھا کہ اڑ کر بہن کے پاس پہنچ جائے۔ سحر کی سلامتی کی دعا کرتے کرتے وہ وہیں سبحان کے بیڈ پہ ہی بیٹھی بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں موند گئی، اور کب نیند کی دیوی مہربان ہوئی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ سین چینج۔ رات بھر نہ ہی عمر سو سکا نہ ہی تابی۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر بھی غائب دماغی سے ناشتہ کرتی وہ رابعہ بیگم کو ٹھٹکا گئی۔ کیا بات ہے تابی بیٹا، طبیعت ٹھیک ہے نا؟ بہت پیار سے پوچھا تھا۔ جی خالہ جانی، میں ٹھیک ہوں۔ وہ دراصل بھائی کی یاد آ رہی ہے اور چھٹیاں بھی اب ختم ہو ہی گئی ہیں۔ میں آگے یونی میں ایڈمیشن بھی لینا ہے تو واپس جانے کا سوچ رہی ہوں۔ تابی نے ٹھہر ٹھہر کر ساری بات کی تھی۔ لو، اتنی جلدی؟ کچھ ہی تو دن ہوئے ہیں آئے ہوئے، ابھی نہیں جانا؟ انوشے نے جوس کا جگ ٹیبل پر رکھتے ہوئے پیار سے کہا تھا۔ بھابھی پھر آ جاؤں گی، سہولت سے انکار کیا تھا۔ کوئی نہیں بیٹا، جیسے تمہارا دل کرے۔ کب جانا ہے؟ رابعہ بیگم نے تابی کے ساتھ زبردستی نہ کی۔ انہوں نے آج تک کبھی اپنی اولاد کے ساتھ بھی زور زبردستی نہ کی تھی اور وہ یہ بھی جانتی تھی کہ تابی بہت حساس ہے۔ خالہ جانی آج ہی، اور بیگ بھی پیک کر لیا تھا رات میں، تابی جھٹ سے بولی تھی۔ عمر کا رویہ دیکھتے ہی تابی نے واپسی کا ارادہ کیا تھا۔ اتنے میں سیڑھیاں اترتا ہوا عمر دکھائی دیا۔ تابی خاموشی سے ناشتے پہ جھک گئی تھی۔ اور برخوردار، آپ کی کیا پلاننگ ہے؟ شہریار نے عمر کو آڑے ہاتھوں لیا۔ وہ کم ہی لاہور آتا تھا جب سے اسلام آباد شفٹ ہوا تھا۔ کس بارے میں پلاننگ؟ جوس گلاس میں انڈیلتے حیرت سے پوچھا تھا اور جوس کا گلاس لبوں سے لگایا تھا۔ فیوچر پلاننگ تو نہیں پوچھی، واپسی کا پوچھا ہے۔ چائے کا سپ لیتے ہوئے عمر کو چھیڑا تھا۔ آج ہی ہے واپسی۔ شہری کی اسمائل چھپا گیا، وہ جانتا تھا شہریار ایسے ہی ہمیشہ اسے تنگ کرتا رہتا ہے۔ چلو جی، مسئلہ ہی حل ہو گیا۔ عمر اپنے ساتھ ہی لے جائے گا تابی کو، کیونکہ آج اس کی بھی واپسی ہے۔ شہریار نے چائے کا آخری سپ لیتے ہوئے نارمل انداز میں کہا۔ جہاں عمر ٹھٹکا وہیں تابی بری طرح سے بتکی تھی۔ نہیں، وہ سبحان بھائی ڈرائیور بھیج دیں گے،
کیوں؟ جب عمر بھی اسلام آباد جا رہا ہے تو سبحان ڈرائیور کیوں بھیجنے لگا؟ شہریار خفگی سے بولا تھا۔ شہری بھائی پلیز، تابی دھیرے سے شہریار کے کان میں منمنائی تھی۔ شہریار نے بمشکل اپنی ہنسی کو ضبط کیا تھا۔ نہ، میرا بھائی کوئی جن ہے جو تمہیں کھا جائے گا، شہریار نے بھی سرگوشیانہ انداز میں کہا۔ کوئی پتہ بھی نہیں، کھا ہی گیا تو؟ ویسے ہی مسکراہٹ ضبط کرتے تابی نے کان میں گھس کے جواب دیا تھا۔ نہیں کھائے گا، ٹرسٹ می، شہریار نے یقین سے کہا تھا۔ یہ دونوں آپ کیا خسر پسر کر رہے ہیں میرے پیارے دیور کے خلاف؟ انوشے نے پیار بھری شرارت سے کہا تھا۔ نہ، ہم بہن بھائی کا سیکرٹ ہے۔ شہریار نے آنکھ ونک کی تو تابی سر جھکا کر مسکرا دی۔ چلو جی، میں نکلتا ہوں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ شہریار کلائی پر بندھی گھڑی دیکھتے ہوئے اٹھا تھا۔ انوشے فٹ سے شہریار کا والیٹ اور موبائل لیے آئی تھی۔ شہریار نے پیار بھری نظر اس پر ڈالی تھی تو انوشے جھیپ گئی تھی۔ ایکسکیوز می، دس از پبلک پلیس۔ عمر تھوڑا سا شوخا ہوا۔ بچو، تیری شادی ہونے دے، پھر بتاؤں گا، شہریار نے اسے گلے لگاتے ہوئے کہا۔ وہ ایسا ہی ہنس مکھ تھا۔ رابعہ بیگم سے دعائیں لیتا وہ آفس کے لیے نکل گیا۔ بیٹا فلائٹ سے جاؤ گے؟ رابعہ بیگم نے عمر سے پوچھا تھا۔ عمر نے ایک نظر تابی پہ ڈالی جو انوشے سے باتوں میں مشغول تھی، پھر ماں کی جانب رخ کیا تھا۔ مما، بائی روڈ ہی جاؤں گا، شام 4 بجے تک ہی نکلوں گا، کہتے ساتھ ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ چلو صحیح ہے بیٹا تابی، تم بھی 4 بجے تک ریڈی رہنا۔ تابی نے اسبات میں سر ہلایا کیونکہ اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ رابعہ آنٹی کو وہ انکار کر ہی نہیں سکتی تھی۔ بچے بھی اسکول تھے اور تابی ان سے مل کے ہی جانا چاہتی تھی۔ سین چینج۔ ساری رات صوفے پہ بیٹھ کے سوتے اس کی کمر اکڑ گئی تھی۔ بس غلطی اتنی تھی کہ وہ بنا اجازت سبحان کے بیڈ پر سو گئی تھی اور سزا کے طور پر صلہ کو ساری رات صوفے پہ بیٹھ کر گزارنی پڑی تھی۔ وہیں بیڈ پہ سویا سبحان مزے سے خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہا تھا۔ صلہ بمشکل اٹھ کر بیڈ کے قریب آئی تھی۔ دلہن کا لباس ابھی بھی زیب تن تھا۔ اف، سویا ہوا یہ شخص کتنا معصوم لگتا ہے، اور جاگتے میں توبہ، جلاد اس سے بڑا کوئی نہیں۔ تمہیں کیا لگتا ہے سبحان حیات خان، مجھ سے شادی کر کے تم مجھے ٹارچر کرو گے؟ تمہیں پتہ نہیں میری شکل میں تم نے کون سی مصیبت گلے میں ڈال لی ہے۔ جسٹ ویٹ اینڈ واچ، تمہارے حیل میں تمہیں ہی مات نہ دی تو میرا نام بھی صلہ عرفان نہیں۔ صلہ خود کلامی کرتے ہوئے باتھ روم میں گھس گئی تھی، جبکہ سبحان اس کی خود کلامی پہ زیر لب مسکرایا تھا اور اٹھ بیٹھا۔ اسے لگا سبحان سو رہا ہے، جبکہ وہ تو کب کا جاگا ہوا اس پہ نظر رکھے ہوئے تھا۔ اٹھ کر بالوں میں ہاتھ پھیرتا ڈریسنگ روم میں گھس گیا۔ مس صلہ عرفان، نو نو، مسز صلہ سبحان۔ نکاح کے بعد پہلی صبح مبارک ہو۔ اب سے تمہارا ہر دن یادگار بنا دوں گا، دیکھتے ہیں کون کس کو مات دیتا ہے۔ سبحان آئینے کے سامنے کھڑا خود سے مخاطب تھا۔ دونوں ہی نفرت کی انتہا پہ تھے، ایک دوسرے کو جھکانے کے جنون اور ضد میں، جبکہ دور کھڑی محبت ان دونوں کو دیکھ کے مسکرا رہی تھی۔ سین چینج۔ جی بھائی، آپ لے آئیں ایڈمیشن فارم، میں نے آرٹ میں ہی ایڈمیشن لینا ہے۔ تابی فون پہ سبحان سے بات کرتی خوب چہک رہی تھی۔ ایک سبحان ہی تھا، اس کی کل کائنات، اس کی ماں باپ سب کچھ۔ اپنی ہر ضد اور چاہت وہ سبحان سے پورے حق سے منوایا کرتی تھی۔ ارے میری جان، جو آپ کا حکم، میرا بس چلے تو سارا جہاں تم پہ نچھاور کر دوں۔ اور کوئی حکم میری جان؟ موبائل کان سے لگائے وہ چہرے پہ ڈھیروں پیار اور سکون لیے میٹھے لہجے میں بات کر رہا تھا۔ اتنے میں صلہ شاور لے کر نکلی اور ٹھٹک گئی۔ اف، یہ شخص مسکراتا بھی ہے، دیکھو تو ذرا منہ سے کتنے پھول جھڑ رہے ہیں، اور میرے ساتھ تو بات کرتے سانپ بچھو ہی نکلتے ہیں۔ زیر لب بڑبڑائی۔ بات کرتے سبحان پلٹا، سامنے صلہ کو دیکھ کے ٹھٹکا تھا۔ اس کا نکھرا نکھرا روپ، گیلے بال اور چاندنی جیسی کھلتی رنگت سبحان دم بخود دیکھے گیا تھا۔ اور ہاں، دوسری طرف تابی نے کوئی بات کی تو وہ چوکا تھا۔ صلہ نظر انداز کر کے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑے بالوں کو کنگھی کرنے لگی تھی۔ سبحان کو قطعی نظر انداز کر دیا تھا۔ اوکے میری جان، جیسا آپ کہو، آخر میں کہتے کول بند کیا تھا۔ میری جان کہنے پہ تو صلہ کے تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ کتنا دوگلا انسان ہے یہ، نکاح مجھ سے کیا اور پیار کی پینگیں کسی اور کے ساتھ۔ ارے بھائی، جس سے محبت تھی شادی بھی اسی سے کرتے۔ پتہ نہیں اس انسان کے ساتھ آخر مسئلہ کیا ہے۔ زیر لب پھر بڑبڑائی تھی۔ لگتا ہے خود سے باتیں کرنے کی بھی بیماری ہے تمہیں۔ وہ عین اس کے پیچھے کھڑا اس کے بالوں پہ نظریں ٹکائے دھیرے سے بولا تھا۔ اس کے بالوں سے اٹھتی مہک کو اپنے اندر اتارتا
वो आईने में इसे भरपूर नज़रों के हिसार में लिए रहा था। सिला की आंखें हैरत से फैल गईं। आईने में दोनों का अक्स एक दूसरे को मुकम्मल कर रहा था। मुझे और भी बहुत सी बीमारियां हैं, दूर रहिएगा, ये ना हो, घबराते हुए कहा। तुम ये अल्फाज बोल के क्या साबित करना चाहती हो कि मैं तुम्हारे करीब आने के लिए तड़प रहा हूँ? झटके से इसे अपनी तरफ मोड़ा था और ड्रेसिंग टेबल के दोनों साइड पर हाथ रखे गुस्से से इसकी तरफ झुका। सिला का दिल जोरों से धड़का था। बहुत खुश फहमियाँ नहीं पाली हैं तुमने। तुम मेरे लिए एक चोटी से ज़्यादा कुछ नहीं, जब चाहूँ मसल के रख दूँ। गुस्से से फुंकारते वो सीधा होता पीछे पलटा था। मिस्टर एसके, ये मत भूलिएगा, एक चोटी ही हाथी को मारने का सबब बनती है, इसीलिए किसी भी भूल में मत रहिएगा। इसकी नम आंखें सुबहान को चुप करवा गई थी। दिल किया आगे बढ़कर इसके आंसू चुन ले। तभी दरवाजे पे नॉक हुआ था तो दोनों चौंके थे। सर, मिस्टर खालिद आए हैं। बाहर से ही किसी मुलाजिम ने मुअद्दब अंदाज में पैगाम पहुंचाया था। कुछ पल खामोशी रही थी। मुलाजिम के जाने का यकीन करके सुबहान सिला की जानिब बढ़ा था। सिला के चेहरे पे ढेरों सख्ती थी। अपना दिमाग और अपने अल्फाज सोच समझ के इस्तेमाल किया करो, वरना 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 क्या? इससे ज़्यादा और क्या बुरा करेंगे आप, मिस्टर एसके? सिला ने बात काटी थी और बिफरी हुई शेरनी की तरह सुबहान के रूबरू हुई। सुबहान इसके तेवर ही देखता रह गया। तुम तुमसे मैं बाद में बात करता हूँ, गुस्से से कहता वो रूम से निकला था और लंबा सांस खारिज करते हुए खुद को कंपोज करता ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ था। कैसे हो खालिद? चेहरा हशाश बशाश करते वो खालिद से बगलगीर हुआ। हाँ यार, ठीक हूँ। जैसे ही पाकिस्तान लैंड किया तेरे निकाह का पता चला, घर नहीं गया, सीधा इधर ही आया हूँ। थैंक्स बडी, अच्छा लगा तुम आए। सुबहान ने भी मुस्कुरा के कहा था। यार नाश्ता करो, तुमने कुछ लिया नहीं। सुबहान इसे सर्व करने लगा था कि तभी सिला बाहर आई थी, लेकिन सुबहान के साथ किसी अजनबी को देखकर ठिठक के वहीं रुक गई। इस शख्स की सिला की तरफ पीठ थी, चेहरा ना देख पाई, जबकि सामने ही सुबहान की नज़रें खुद पर महसूस कर चुकी थी, जिनमें तनबी थी कि वापस जाओ। लब भींचे वो वापस पलट गई। तभी खालिद ने पलट कर देखा, इसकी नज़रें भी सिला की तरफ उठी थीं, लेकिन सिला की पुश्त ही देख पाया। इससे पहले कि वो कुछ कहता, सिला वहाँ से वापस पलट चुकी थी। ये भाभी ही थी ना? खालिद ने हसरत से कहा था। सरसरी सा जवाब दिया और पानी पानी का ग्लास लबों से लगाया। यार मिलवाएगा नहीं? खालिद को वो अट्रैक्ट कर रही थी और इसे देखने की हसरत जागी, जबकि सुबहान इसकी बेबाक तबीयत से वाकिफ था। मिलवा दूंगा, तुम नाश्ता करो। खालिद को वो टालते हुए उठा था। तुम कहाँ चल दिए? खालिद ने रोका। बस आता हूँ, एक ज़रूरी कॉल करनी है। यू कंटिन्यू, सुबहान सपाट लहजे में कहता वहाँ से सीधा रूम में गया था, जबकि खालिद सर गिराए सिला के मुतालिक सोचे जा रहा था। अजीब सड़ू इंसान है, खुद मज़े से खा पी रहा है और मुझे यहाँ भूखा रखा हुआ है। हद है। ये कैसी डील है जिसमें मुझे ही भूखा रहना पड़ रहा है? ठीक से कुछ भी नहीं खाया था और अब तो बीपी भी लो होने लगा था। सर को थामे वो सोफे पे बैठी अपनी बेबसी पे आंसू बहा रही थी। आंखों के सामने बहन का चेहरा लहराया। आपी, आप मुझसे वादा करो, मुझे छोड़ के कभी नहीं जाओगी, हमेशा मेरे साथ रहोगी। मुझे अब्बू से बहुत डर लगता है, वो मुझे मार देंगे। रोते हुए सहर सिला के गले लगी थी। इधर देखो मेरी जान, कुछ नहीं हुआ, मैं हूं ना, मेरे होते कोई मेरी गुड़िया को छू भी नहीं सकता। सिला ने इसे हौसला दिया। चल पैसे निकाल। रमजान सिगरेट के कश लगाता हुआ अंदर आया और सिला पे रौब जमाते हुए कहा था। सिला ने गुस्से से बैग से हजार हजार के कई नोट निकाले और रमजान के मुंह पर मारे थे। रमजान नशे में था, फौरा पैसे उठाए और गिनने लगा। आइंदा मेरी बहन पर हाथ उठाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सिला हाथ उठाती गुस्से से इसे वार्न करने लगी। मुझे पैसे देती रह, कुछ नहीं कहूँगा, न तुझे न इसे। शातराना अंदाज अपनाता बाहर निकला था। अपनी बेबसी पे आंसू आ गए थे। तभी वो कमरे में दाखिल हुआ और सिला को गुस्से से बाजू से पकड़कर अपने मुकाबिल खड़ा किया। किससे किससे पूछ के तुम बाहर आई? हाँ? सिला ने पथराई हुई आंखों से सुबहान को देखा था। आइंदा अगर मुझसे पूछे बगैर एक कदम भी कमरे से बाहर रखा तो टांगे तोड़ दूंगा तुम्हारी। गुस्से से फुंकारा। सिला फिर भी कुछ न बोली। इस कमरे में कब्र खुदवा कर जिंदा गाड़ दूंगा तुम्हें, समझी? गुस्से पे बमुश्किल काबू करते हुए इसे बेड पर धक्का देकर छोड़ा था। सिला अभी भी सख्ते में थी। इसे समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या जवाब दे। न इसकी इतनी हिम्मत थी कि वो कोई मज़ाहमत करती। इंटरकॉम पे मुलाजमा को बुलाया। वो बोतल के जिन की तरह से हाजिर हुई।
सिला ने खुद पर जब्त करे रखा। इन मैडम से पूछ लो, जो चाहिए हो रूम में पहुंचा दो। मेरी इजाज़त के बिना ये रूम से बाहर नहीं निकलनी चाहिए, वरना बहुत बुरा पेश आऊँगा। रसान से समझाते आखिर में गुस्से से वार्न किया और बिना सिला की तरफ देखे कमरे से बाहर निकल गया। मैडम, कुछ खाने के लिए ले आऊँ आपके लिए? जहर ला दो, खा के जान छुड़ाऊँ अपनी, सिला ने रोते हुए गुस्से से कहा। मुलाजमा फौरा मुंह बनाते हुए बाहर निकल गई। सिला ने सर हाथों पर गिरा लिया। आखिर क्या गुनाह हुआ है मुझसे जो इतनी बड़ी सज़ा मिली है? रोते हुए आंखें मींची। आंखों के आगे उमर का चेहरा लहराया तो झट से आंखें खोल दी। न जाने उमर मेरे बारे में क्या सोचता होगा। धोखेबाज और फरेबी ही समझेगा। मुझ जैसी धोखेबाज और खुदगर्ज लड़की के लिए और सोचा भी क्या जा सकता है। आंसू साफ किए। झूठे प्यार में फंसाकर मैंने उमर जैसा अच्छा दोस्त भी गंवा दिया। पछतावे ने आन घेरा था। जो हुआ मेरे साथ अच्छा हुआ। मैं इसी काबिल हूँ। बस मेरे मालिक मेरी बहन की हिफाजत करना, मेरे गुनाहों की सज़ा इसे ना देना। रोते हुए दुआ के लिए हाथ उठाए। सो दिस इज़ द एंड ऑफ फर्स्ट एपिसोड। उम्मीद करती हूँ कि आपको नोवेल की शुरुआत पसंद आई होगी। कमेंट करके अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब। खुदा हाफिज़।